द स्वदेशी मूवमेंट, स्वदेशी तहरीक, ठीक है, मूवमेंट कहते हैं तहरीक को, और द जो है एक डेफिनेट आर्टिकल है, किसी चीज़ को स्पेसिफाई करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रेफरेंस ये तारीख़ की एक अहम इवेंट है, इसमें न सिर्फ आप तारीख़ के बारे में सीखोगे, हिस्ट्री के बारे में सीखोगे, बल्कि जब मैं इसको ट्रांसलेट कर रहा होता हूँ तो आपको बहुत सारे इंग्लिश के वैकेबलरी मिलेगा, बहुत सारे ग्रामर मिलेगा। इसके साथ साथ रेफरेंस किस तरह चीज़ों को ट्रांसलेट करना ये भी आप सीखोगे। अगर ये PDF बुक आपको चाहिए आप ज़रूर मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। इस बुक का फ़ायदा ये है कि यहाँ पे हिस्ट्री आपको भी मिलेगा, इसके साथ साथ रेफरेंस आपको हिस्ट्री की स्टोरी की तमाम वैकेबलरी विद सिनोनिम भी मिलेगी, जैसे आप देख सकते हो, और स्टोरी की तमाम उर्दू ट्रांसलेशन भी मिलेगा, जो यकीनन आपको इंग्लिश सीखने में काफ़ी मदद करेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। रेफरेंस लिखा हुआ है कि द स्वदेशी मूवमेंट यानी कि स्वदेशी तहरीक वाज लॉन्च्ड यानी कि शुरू किया गया। लॉन्च मतलब शुरू करना, जिसे हम बिगिन भी कहते हैं, स्टार्ट भी कहते हैं, इनिशिएट भी कहते हैं और कॉमन्स भी कहते हैं। अच्छा, लॉन्च के, ठीक है, यानी कि जो तहरीक है वो शुरू हुआ कब? इन 1905 यानी कि 1905 में। स्वदेशी मूवमेंट 1905 में स्टार्ट हुआ। आफ्टर द ब्रिटिश डिसीजन, बरतानवी फैसले के बाद। डिसीजन कहते हैं फैसला। अच्छा, वो कौन सा फैसला था? ऑफ पार्टीशनिंग बंगाल, बंगाल को तकसीम करने का। यानी कि स्वदेशी मूवमेंट शुरू हुआ था 1905 में, जब बरतानिया ने ये फैसला किया कि वो बंगाल को क्या करेगा? तकसीम करेगा। दिस मूवमेंट यानी कि ए मूवमेंट, ये तहरीक, एम्ड यानी कि इस तहरीक का मकसद था टू रिवाइव यानी कि दोबारा ज़िंदा करना है, इंडियन इंडस्ट्रीज़ यानी कि हिंदुस्तानी सनतों को, हिंदुस्तानी कारखानों को, इनकरेज और हौसला अफजाई करना था, लोकल प्रोडक्ट्स यानी कि देसी चीज़ों का, यानी कि वो चीज़ें जो हिंदुस्तान में बनते हैं उन चीज़ों को क्या करना है? इनकरेज करना है, हौसला अफजाई करना है, एंड रेजिस्ट और मुज़ाहमत करना है, मुखालफत करना है, ब्रिटिश गुड्स यानी कि बरतानवी चीज़ों का, थ्रू बाइकाट यानी कि बाइकाट के ज़रिए। ठीक है, यानी कि स्वदेशी मूवमेंट का जो मेन मकसद क्या था? इसका मेन मकसद ये था कि हम क्या करेंगे, जो चीज़ें ब्रिटिश से बनाए जाते हैं बरतानिया में और वो यहाँ पे आकर हिंदुस्तान में उसको सेल किया जाता है, उसको हम बाइकाट करेंगे, उनको हम नहीं ख़रीदेंगे, और क्या करेंगे, उनके बदले जो चीज़ें हिंदुस्तान में बनते हैं हिंदुस्तानियों से, उसको हम क्या करेंगे? बाय करेंगे, ख़रीदेंगे। ठीक है, तो बेसिकली स्वदेशी मूवमेंट का मेन मकसद ये था। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। फिर आगे लिखा कि पीपल यानी कि लोग, रिस्पॉन्डेड यानी कि जवाब दिया, यानी कि लोगों ने इस तहरीक का जवाब किस तरह दिया? विद रीमार्केबल इंथुजियाज़म यानी कि काबिल गौर या काबिल ज़िक्र जोश व खरोश से। ठीक है, यानी कि लोगों ने भी ज़बरदस्त रिस्पॉन्ड किया इस तहरीक का। दे बिगेन यानी कि उन्होंने शुरू किया। ठीक है, बिगेन मतलब शुरू करना, ये बेसिकली क्या है? पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस है। उन्होंने शुरू किया स्पिनिंग क्लॉथ्स यानी कि कपड़े बनाना या कपड़े कताई करना, एट होम यानी कि घर पर, यानी कि लोगों ने यानी कि हिंदुस्तानियों ने घर पे कपड़े बनाना शुरू कर दिया, यूजिंग कार्डी यानी कि कार्डी का इस्तेमाल करते हुए, एंड और सपोर्टिंग स्मॉल इंडस्ट्रीज़ यानी कि छोटे छोटे सनतों को क्या करते थे? कुमक करते थे, सपोर्ट करते थे, मदद करते थे, यानी कि जो चीज़ें छोटे छोटे सनतों से आकर को वो लेते थे। स्कूल्स एंड कॉलेजेस यानी कि स्कूल और कॉलेजेस आल्सो इनकरेज्ड, उन्होंने भी क्या किया? हौसला अफजाई की, किसकी? स्टूडेंट्स यानी कि तालिब इल्मों की, कि वो क्या करें? टू अडॉप्ट इंडिजीनियस प्रोडक्ट्स, वो भी इख्तियार करें। अडॉप्ट मतलब इख्तियार करें, इंडिजीनियस मुकामी चीज़ें या मुकामी प्रोडक्ट्स यानी मुकामी चीज़ें, यानी कि स्कूल और कॉलेजेस में भी बताया गया कि आप क्या करोगे? वो चीज़ें ख़रीदोगे, वो चीज़ अपनी ज़िंदगी में लाओगे जो देश में बनते हैं, जो मुल्क में बनते हैं, एंड और इबॉन्डन और तर्क करोगे और ख़त्म करोगे ब्रिटिश गुड्स इंटायरली, बरतानवी चीज़ों को मुकम्मल तौर पर। ठीक है, तो आगे क्या हुआ रेफरेंस? आगे लिखा हो कि द मूवमेंट यानी कि ये तहरीक वाज आल्सो पॉलिटिकल इन नेचर, यानी कि सियासी नौयत का भी था, यानी कि सियासी तर्ज तरीका इसमें भी था। लीडर्स यानी कि रहनुमा, लाइक बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल एंड लाला लजपत राय इंस्पायर्ड, यानी कि इन सब रहनुमाओं ने क्या किया? इंस्पायर किया, मुतासर किया या हौसला दिया, किन को? पीपल यानी कि लोगों को, कि वो क्या करें? टू रेजिस्ट, मुखालफत करें।
ٹھیک ہے، مزاحمت کرے. کالونیل آپریشن یعنی کہ نو آبادیاتی ظلم و ستم کا آپریشن کہتے ہیں ظلم و ستم. کس طریقے سے؟ تھرو یونٹی یعنی کہ اتحاد و اتفاق سے، اینڈ سیلف ریلائنس اور خود انحصاری سے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو کالونیل آپریشن ہے اس کے خلاف کیا کریں؟ وہ مزاحمت کریں. ٹھیک ہے. اچھا، مزاحمت کیسے ہو سکتا ہے؟ تھرو یونٹی یعنی کہ اتحاد و اتفاق اور سیلف ریلائنس یعنی کہ خود انحصاری سے. آگے لکھا کہ بائیکاٹ بیکیم، بائیکاٹ بنا، a powerful weapon یعنی کہ ایک طاقتور ہتھیار بنا. فورن گڈس یعنی کہ بیرونی چیزیں یعنی کہ وہ چیزیں جو باہر بنائی گئی تھی، اور پبلکلی برنڈ یعنی کہ عوامی طور پر ان کو آگ لگا دی گئی یعنی کہ ان کو جلا دیا گیا. اینڈ اور لوکل آرٹیزنس اور جو دیسی دستکار تھے، جو لوکل یعنی کہ مقامی دستکار تھے، گینڈ ریکگنیشن یعنی کہ ان کو پہچان ملی. The idea was to replace dependence on West یعنی کہ اس کا مقصد کیا تھا؟ اس آئیڈیا کا مقصد کیا تھا؟ کہ بدلنا تھا کس چیز کو؟ یعنی کہ مغرب کی چیزوں کو کیا کرنا تھا؟ مغرب کی چیزوں پر انحصار کرنے کو بدلنا تھا. وہ بھی کس چیز سے؟ with pride in native industries, culture and heritage. ورثہ، اپنے ثقافت اور اپنے دیسی انڈسٹریز یعنی کہ صنعتوں پہ کیا کرنا ہے؟ فخر کرنا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو چیزیں جو یہاں پہ بنتے ہیں اس کو استعمال کرنا ہے، ان پہ فخر کرنا ہے، بجائے مختلف چیزوں پر ہمیں کیا کرنا ہے؟ ویسٹ پہ انحصار کرنا ہے. پھر آگے کیا لکھا ہے؟ ڈیفرنس. پھر آگے لکھا ہوا ہے ڈیفرنس کے سوادشی اسپرٹ یعنی کہ سوادشی جوش و جذبہ. آلسو ایمفیسائزڈ نیشنل ایجوکیشن یعنی کہ قومی تعلیم پر بھی زور دیا. ٹھیک ہے، ایمفیسائز مطلب زور دینا یا آپ کہہ سکتے ہو اہمیت دینا. اچھا، نیو انسٹیٹیوشنز یعنی کہ نئے ادارے، ور اسٹیبلشڈ یعنی کہ بنائے گئے. ٹھیک ہے، یعنی کہ قائم کر دیے گئے. دیٹ پروموٹڈ جس نے پروموٹ کیا. ٹھیک ہے، یا آپ کہہ سکتے ہو ترقی دی، یا آپ کو کہہ سکتے ہو آگے بڑھایا. لرننگ فری فرام کالونیل کنٹرول یعنی کہ سیکھنا، وہ چیزیں سیکھنا جو کالونیل کنٹرول میں نہیں تھا. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ چیزیں سکھا رہے تھے جو بیسکلی آپ کہہ سکتے ہو اپنی ثقافت، اپنی جو ثقافت تھے، اپنی جو ریلیجن تھے ان کو پڑھا رہے تھے جو کالونیل کنٹرول میں نہیں تھا. دیز اسکولس یعنی کہ اے اسکول، ٹاٹ سکھا ہے، اسٹوڈنٹس یعنی کہ طلباء کو، پیٹریاٹزم یعنی کہ حب الوطنی، ڈسپلن نظم و ضبط، اینڈ اویئرنیس اور آگاہی یا شعور آف دی رسپانسبلٹیز اپنے ذمہ داریوں کا، ٹوارڈ فریڈم یعنی کہ آزادی کی طرف. یعنی کہ وہ اسکولیں جو کالونیل کنٹرول میں ہیں وہ یہ چیزیں نہیں سکھاتا ہے، لیکن ابھی یہ جو ہے یہ چیزیں کے سکھائے جس میں ڈسپلن ہے، اویئرنیس ہے، رسپانسبلٹی ٹوارڈ فریڈم یعنی کہ آزادی کی جانب جو جتنے بھی آپ کے اوپر رسپانسبلٹیز ہیں یعنی کہ ذمہ داری ہیں وہ چیزیں وہ یہاں پہ سکھا رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں. آگے لکھا کہ وومین یعنی کہ عورتیں، ٹو پارٹیسپیٹڈ یعنی کہ انہوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا، حصہ لیا، ود کریج یعنی کہ حوصلے سے یعنی کہ عزم سے. دے بائیکاٹڈ یعنی کہ انہوں نے بھی ترک کی، بائیکاٹ کی. برٹش کلوتھس یعنی کہ برطانوی کپڑوں کا. ٹاٹ چلڈرن بچوں کو سکھائے. ٹریڈیشنل کرافٹس یعنی کہ روایتی ہنر سکھائیں. اینڈ اور سینگ اور گانا گاہیں. پیٹریاٹک سانگز یعنی کہ حب الوطنی کے گانے. دیئر انوالومنٹ یعنی کہ ان کی شمولیت یعنی کہ ان کا شامل ہونا. انسپائرڈ دا موومنٹ یعنی کہ تحریک کو عزم دی یا انسپائر کی. ٹو اسپریڈ انٹو ہاؤس ہولڈ یعنی کہ گھروں تک پہنچے. ناٹ جسٹ پولیٹیکل پلیٹ فارم نہ کہ صرف سیاسی پلیٹ فارم تک. ان کی شمولیت نے اور زیادہ اس تحریک کو بڑھایا تاکہ یہ گھروں تک اور پھیلیں، صرف پولیٹیکل پلیٹ فارم تک یہ محدود نہ رہیں. دا موومنٹ آلسو اویکنڈ یعنی کہ اس تحریک نے بھی بیدار کیا کلچرل پرائڈ یعنی کہ ثقافتی فخر کو. رائٹرز لکھاری، پوئٹس یعنی کہ شاعر اینڈ آرٹسٹ اور فنکار. انکریج حوصلہ افزائی کرتے ہوئے پیپل لوگوں کا کیا کریں کہ ٹو ریٹرن ٹو انڈین ٹریڈیشن کہ واپس ہندوستانی ٹریڈیشن کی طرف آئیں، ہندوستانی روایت کی طرف آئیں. سانگز لاہک وندے ماترم یعنی کہ گانے جیسے کہ وندے ماترم. بیکیم بنا. نیشنل سمبولز یعنی کہ قومی علامت بن گئے کس چیز کے؟ آف سیکریفائس قربانی کے. اینڈ یونٹی اور اتحاد کے.
अगेंस्ट ब्रिटिश डोमिनेशन यानी कि बरतानवी साम्राज्य के ख़िलाफ़। यानी कि बहुत से लोगों यानी कि बहुत से शायरों ने मुख्तलिफ गाने गाए, उसमें वंदे मातरम भी था, जिसका महज मकसद ये था कि एक सिंबल बन गई थी, कलामत बन गई थी कुर्बानी और यूनिटी का, वो भी किसके ख़िलाफ़? बरतानवी साम्राज्य के ख़िलाफ़। The British government responded with severe repression, यानी कि बरतानवी गवर्नमेंट ने इनका जवाब दे दिया किस चीज़ से? सख्त जुल्म सितम से। लीडर्स वर इम्प्रिजन्ड, यानी कि जो लीडर्स थे, रहनुमा थे, उन सब को कैद किया गया। न्यूज़पेपर्स वर सेंसर्ड, जो न्यूज़पेपर थे, अखबार थे, उनको सेंसर किया गया। एंड प्रोटेस्ट, और जो एहतजाज थे, वर ऑफन सरप्रेस्ड बाय फोर्स, और जो एहतजाज थे, जो प्रोटेस्ट थे, उसको कुचल दिया गया ताकत से। ठीक है, इनकी ताकत का इस्तेमाल करके उनको कुचल दिया गया, ख़त्म कर दिए गए। येट यानी कि फिर भी, द स्पिरिट यानी कि जोश, जज्बा, ऑफ रेजिस्टेंस यानी कि मुज़ाहमत या मुखालफत का, रिमेंड अनशेकन यानी कि साबित कदम रहा, यानी कि अटल रहा। ठीक है, अनशेकन जिसे हम स्टिड फास्ट भी कहते हैं, साबित कदम भी कह सकते हैं। आल दो अगरचे, द मूवमेंट यानी कि जो तहरीक थी, लॉस्ट मोमेंटम यानी कि रफ्तार थोड़ा खो गया, यानी कि आस्था पड़ गया, आफ्टर 1908 यानी कि 1908 के बाद। लेकिन क्या हुआ कि इट्स लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स यानी कि इसकी जो तवील उल मियाद जो असरात थे, वो वर सिग्निफिकेंट यानी कि अहम थे। ठीक है, इट इंस्टिल्ड इसने बेदार की या जगाया, कॉन्फिडेंस यानी कि एतमाद, यानी कि इसने पैदा की, क्या कहते हैं, खुद एतमादी पैदा की, किन में? इन इंडियंस यानी कि हिंदुस्तानियों में। दैट के फ्रीडम वॉज पॉसिबल यानी कि जो आज़ादी है वो पॉसिबल है, मुमकिन है, थ्रू कलेक्टिव एफर्ट यानी कि इज्तिमाही कोशिशों से, एंड सेक्रीफाइस या और कुर्बानी से, पेविंग द पाथ फॉर द लेटर स्ट्रगल्स यानी कि बाद के जद्दोजहद के लिए रास्ता हमवार करते हुए, इस तहरीक में आने वाले जद्दोजहद के लिए इसने क्या किया? रास्ता जो है हमवार कर दिया। फिर आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा हुआ है रेफरेंस के द स्वादिशी मूवमेंट यानी स्वादिशी जो तहरीक थी, क्रिएटेड पैदा की, अवेयरनेस आगाही शहूर, दैट के पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस यानी कि सियासी खुद मुख्तारी या सियासी आज़ादी, वाज इम्पॉसिबल यानी कि नामुमकिन है, विदाउट इकॉनमिक सेल्फ रिलायंस यानी कि बिना माहाशी खुद एनसारी के। इट प्रूव्ड यानी कि इसने साबित कर दिया, दैट के यूनिटी यानी कि इत्तेहाद, यकजहती, करेज, अज़्म, हिम्मत, एंड प्राइड और फ़ख्र इन वंस हेरिटेज यानी कि किसी की विरासत में, खुद चैलेंज यानी कि चैलेंज कर सकता है, मुकाबला कर सकता है, इवन अत्ता के द स्ट्रॉन्गेस्ट एम्पायर मजबूत तरीन सल्तनत को से। ठीक है, फिर इसी तरह आखिर में लिखा हुआ है रेफरेंस, इन कंक्लूजन यानी कि आखिर में, द स्वादिशी मूवमेंट यानी कि स्वादिशी तहरीक, बिकेम बना, अ फाउंडेशन एक बुनियाद बनी, किस लिए? फॉर द फ्यूचर इंडिपेंडेंस स्ट्रगल यानी कि मुस्तकबिल के आज़ादी के कोशिशों के लिए, जद्दोजहद के लिए। इट ट्रांसफॉर्म्ड यानी कि इसने बदल दिया यानी कि तब्दील किया, ऑर्डिनरी पीपल यानी कि आम लोगों को, यानी कि कॉमन पीपल यानी कि उन आम लोगों को, इनटू पार्टिसिपेंट्स ऑफ हिस्ट्री यानी कि तारीख़ के शरीकदार बना दिया, यानी कि वो आम लोग थे, जब वो इस आज़ादी के तहरीक में आ गए तो वो क्या हुए? शरीकदार बन गए तारीख़ की, यानी कि तारीख़ में शामिल हो गए। शोइंग दिखाते हुए, दैट के लिबरेशन वॉज नॉट अ ड्रीम कि एक ख्वाब नहीं है, बट बल्कि एन अचीवेबल रियलिटी, बल्कि एक काबिल हासिल रियलिटी है यानी कि हकीकत है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं रेफरेंस, जिसमें यहाँ पे जितने भी वोकैबुलरी इस्तेमाल हुआ उन सबको पढ़ेंगे। पहला आता है पार्टीशन। पार्टीशन कहते हैं तकसीम को, बांटने को, जिसे हम डिवीज़न भी कहते हैं, जिसे हम सेपरेशन भी कहते हैं। फिर आता है रिवाइव। रिवाइव कहते हैं दोबारा हासिल करने को, ज़िंदा करने को, बहाल करने को, जिसे हम रेजुवेनेट भी कहते हैं और रिससिटेट भी कहते हैं। रेजिस्ट कहते हैं मुज़ाहमत करने को, रोकने को, जिसे हम अपोज भी कहते हैं, जिसे हम विथ स्टैंड भी कहते हैं। बाइकआउट मतलब बाइकाट करना, तर्क करना, जिसे हम एम्बार्गो भी कहते हैं, जिसे हम प्रोबिशन भी कहते हैं। इसी तरह डिफरेंस आता है रिमार्केबल कहते हैं काबिल ज़िक्र या गैर मामूली, ठीक है, जिसे हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या नोट वर्दी भी कहते हैं।
اسپننگ کہتے ہیں کتائی یعنی کہ داغا بنانا، جسے ہم ویونگ بھی کہتے ہیں اور ٹویننگ بھی کہتے ہیں۔ انڈیجینیس کہتے ہیں مقامی، دیسی، ٹھیک ہے، جسے ہم نیٹو بھی کہتے ہیں، جسے ہم ایب اوریجنل بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ڈفرینس آتا ہے انسپائرڈ کہتے ہیں حوصلہ دینے کو، ترغیب دینے کو، جسے ہم موٹیویٹڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم انکریجڈ بھی کہتے ہیں۔ کلونیل کہتے ہیں نو آبادیاتی یا استعمار، ٹھیک ہے، جسے ہم امپیریل بھی کہتے ہیں، جسے ہم ڈیپینڈنٹ بھی کہتے ہیں، ڈیپینڈنٹ کچھ حد تک کہتے ہیں۔ سیلف ریلائنس مطلب خود انحصاری یا بھروسہ، جسے ہم اٹانومی بھی کہتے ہیں، جسے ہم انڈیپینڈنس بھی کہتے ہیں۔ ویپن کہتے ہیں ہتھیار کو یا ذریعہ، جسے ہم آرمامنٹ بھی کہتے ہیں اور انسٹرومنٹ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈفرینس آتا ہے آرٹیزنز کہتے ہیں دستکاری یا ہنرمند، جسے ہم کرافٹس مین بھی کہتے ہیں، جسے ہم ٹریڈس مین بھی کہتے ہیں۔ ڈیپینڈنس کہتے ہیں انحصار، بھروسہ، ٹھیک ہے، جسے ہم ریلائنس بھی کہتے ہیں اور سب آرڈینیشن بھی کہتے ہیں۔ پھر آتا ہے ڈفرینس انوالومنٹ کہتے ہیں شمولیت، شرکت کو، جسے ہم پارٹیسپیشن بھی کہتے ہیں، انگیجمنٹ بھی کہتے ہیں۔ اویکنڈ مطلب بیدار کرنا، ہوشیار کرنا، جسے ہم اراؤزڈ بھی کہتے ہیں، اسٹیمیولیٹڈ بھی کہتے ہیں۔ سیکریفائس کہتے ہیں قربانی، ایثار کو، جسے ہم آفرنگ بھی کہتے ہیں، سرینڈر بھی کہتے ہیں۔ سیویئر کہتے ہیں سخت، کڑا، جسے ہم آرش یا ریگورس بھی کہتے ہیں۔ امپریزنٹ کہتے ہیں قید کرنے کو، پابند کرنے کو، جسے ہم انکارسریٹڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم کنفائنڈ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈفرینس آتا ہے سینسرڈ مطلب سینسر کرنا یا روکنا، ٹھیک ہے، جسے ہم سرپرائزڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم ریسٹرکٹڈ بھی کہتے ہیں۔ پھر آتا ہے سرپرائزڈ، ٹھیک ہے، دبانا یا ختم کرنا، جسے ہم کوائلڈ یا سائلنسڈ کہتے ہیں۔ انشیکن جسے اٹل یا ثابت قدم بھی کہتے ہیں، جسے ہم اسٹیٹ فاسٹ بھی کہتے ہیں اور ان ویورنگ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈفرینس آتا ہے مومنٹم کہتے ہیں رفتار، جستجو، جسے امپیٹس بھی کہتے ہیں اور پروپلشن بھی کہتے ہیں۔ انسٹلٹ کہتے ہیں بیدار کرنے کو، پیدا کرنے کو، جسے ہم بٹھانا بھی کہتے ہیں، جسے ہم انکلکیٹڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم انفیوزڈ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈفرینس آتا ہے اویئرنیس کہتے ہیں آگاہی، شعور، ٹھیک ہے، جسے ہم کنشسنس بھی کہتے ہیں، جسے ہم ریئلائزیشن بھی کہتے ہیں۔ امپائر کہتے ہیں سلطنت، حکومت، جسے ہم ڈومینین بھی کہتے ہیں، جسے ہم ریلم بھی کہتے ہیں۔ فاؤنڈیشن کہتے ہیں بنیاد یا اساس، جسے ہم بیسس یا گراؤنڈ ورک بھی کہتے ہیں۔ لبریشن کہتے ہیں آزادی، رہائی، جسے ہم ایمانسپیشن بھی کہتے ہیں، جسے ہم ڈیلیورنس بھی کہتے ہیں۔ ریفرنس اس کی آپ ٹرانسلیشن دیکھ بھی سکتے ہو اور اس کو نوٹ بھی کر سکتے ہو۔ یہ پوری ہسٹری کی ایک بک ہے اور اس میں آپ کو بہت سارے انگلش کے ویکیبلری ملے گا، بہت سارے گرامر ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہسٹری کی ایک زبردست آپ کو بک بھی ملے گی۔ اگر یہ بک آپ کو چاہیے آپ ضرور مجھے میسج کر سکتے ہیں، میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پر موجود ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔